बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। ईरान ने कहा सऊदी अरब के साथ खुशगवार माहौल में बातचीत जारी है, समझौते की उम्मीद। मिडल ईस्ट के मुस्तकबिल में अमेरिका की कोई जगह नहीं, सऊदी अरब के साथ दोस्ताना रिश्ते चाहते हैं। दुनिया भर से को रेवोल्यूशनरी गार्ड्स कमांडर रुस्तम कासमी का इंटरव्यू। इसराइली एयर डिफेंस को चकमा देने के लिए हमास ने मॉक रॉकेट्स भी दागे, हिजबुल्लाह की स्ट्रेटजी पर अमल। इसराइली फौज की निगरानी में यहूदी आबादकारों ने एक मर्तबा फिर की मस्जिद अक्सा की बेहुरमती। अमेरिका नाटो समिट से पहले इत्तेहादी वजीरों की मीटिंग, अफगानिस्तान से निकलने की स्ट्रैटेजी पर गौर। वबा को खत्म करना है तो पूरी दुनिया में वैक्सीन की बराबर तकसीम को यकीनी बनाएं, आलमी लीडर्स को अहम इदारों का खत। इंडिया के डेली कोविड केस 1,27,000 तक घट गए। बच्चों पर तीसरी लहर के असरात से निपटने के लिए बनाया गया एक्सपर्ट ग्रुप। इंडियन इकोनॉमी 4 दहों की सबसे निचली सतह पर पहुंच गई। कांग्रेस ने कहा मोदी हुकूमत की पॉलिसियां जिम्मेदार हैं। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। मिडल ईस्ट से शुरुआत करते हैं। इसराइली फौज और पुलिस की निगरानी में इसराइली आबादकारों ने एक मरतबा फिर मस्जिद अक्सा की बेहुरमती की। फलस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर ने बताया कि दर्जनों यहूदी आबादकार सख्त सिक्योरिटी और हिफाजत में मस्जिद अक्सा में आधम के। इसराइली फोर्सेस वक्फे से इस तरह यहूदी आबादकारों के साथ मस्जिद अक्सा में आ रही है। दूसरी तरफ फलस्तीनियों को मस्जिद अक्सा में नमाज अदा करने से रोका जा रहा है और मस्जिद के मरम्मती कामों में रुकावटें पैदा की जा रही हैं। इसराइल ने एक फलस्तीनी साइंसदान इम्माद बरगूती को रिहा कर दिया है। उन्हें 11 महीने से किसी इल्जाम के बगैर जेल में रखा गया था। इम्माद बरगूती को जुलाई 2019 में अल-कुद्स में गिरफ्तार किया गया था। एक अदालत ने इंटेलिजेंस की दरख्वास्त पर उन्हें हिरासत में रखने का हुक्म दिया। बरगूती ने नासा के लिए भी काम किया था। इसराइल के वज़ीर दिफा ने गाज़ा बमबारी के ताल्लुक से इसराइल के मिलिट्री चीफ के एक बयान से दूरी अख्तियार की है। इसराइल के एक टीवी चैनल से बातचीत करते हुए मिलिट्री चीफ जनरल ओवी कोहावी ने कहा था कि गाज़ा में मीडिया बिल्डिंग गिराने पर उन्हें कोई अफसोस नहीं है। इस बिल्डिंग में अल जज़ीरा और AP के दफ्तर थे। इसराइल ने इल्ज़ाम लगाया था कि इस बिल्डिंग में हमास की भी मौजूदगी थी, लेकिन अब तक इस सिलसिले में कोई सबूत नहीं पाए गए।
حماس اور حزب اللہ کے لیڈرز اسماعیل ہانیہ اور حسن نصراللہ نے لبنان میں پچھلے سال ملاقات کی تھی اور فلسطینی علاقوں کو آزاد کرانے کے ایک منصوبے پر بات چیت کی تھی۔ لبنان کے میڈیا میں یہ بات سامنے آئی۔ بیروت سے کام کرنے والے الاخبار ڈیلی نے بتایا کہ پچھلے دنوں کی غزہ لڑائی اسی منصوبے کا ایک حصہ تھی۔ فلسطینی مزاحمتی گروپس نے اسرائیلی ایئر ڈیفنس کو دھوکہ دینے کے لیے حالیہ لڑائی میں بعض موک راکٹس داغے۔ ایسی ہی چال کا استعمال 2006 کی لڑائی کے دوران حزب اللہ نے بھی کیا تھا۔ یمن کی انصار اللہ تحریک نے بھی حماس کے ساتھ اس سلسلے میں تعاون کیا۔ پچھلے ہفتے حزب اللہ چیف حسن نصر اللہ نے ایک تقریر کرتے ہوئے وارننگ دی تھی کہ القدس یا مقدس مقامات کے خلاف جارحیت کی صورت میں خطے میں ایک جنگ چھڑ جائے گی۔ حماس نے کہا ہے کہ غزہ اسرائیلی ناکہ بندی کو جلد ہی توڑ دے گا۔ حماس لیڈر یحییٰ سنوار نے ایجپٹ کے ایک ڈیلیگیشن سے بات چیت کرتے ہوئے یہ وارننگ دی۔ انہوں نے غزہ کا دورہ کیا تھا۔ اسرائیلی میڈیا میں کہا گیا کہ فلسطین اور لبنان کی مزاحمتی طاقتوں کے خلاف اسرائیل کمزور ہو رہا ہے۔ اسرائیلی اخبار ہارٹیز میں اس سلسلے میں ایک آرٹیکل چھپا ہے۔ یہ آرٹیکل ایک ایکسپرٹ ڈاکٹر گل مورسیانارو نے لکھا ہے۔ اسرائیل کے اپوزیشن لیڈرز کے درمیان بنجامن نتنیاہو کے خلاف ایک اتحاد بنانے کے لیے سرگرمی سے بات چیت ہو رہی ہے۔ صدر کی طرف سے حکومت بنانے کے لیے ڈیڈ لائن ختم ہونے والی ہے۔ اس سے پہلے بات چیت تیز ہو گئی ہے۔ اسرائیل کے اپوزیشن لیڈر یائر لاپڈ اور نفتالی بینٹ نے پیر کی رات دیر گئے تک اس اتحاد کے بارے میں بات چیت کی تھی۔ یائر لاپڈ جہاں ایک سیکولر سیاستداں ہیں، وہیں نفتالی بینٹ ایک کٹر یہودی امیج رکھتے ہیں۔ اس کے باوجود وہ نتنیاہو کو عہدے سے ہٹانے کے لیے ایک اتحاد بنا رہے ہیں۔ نفتالی بینٹ کے ایک ترجمان نے بتایا کہ اتحادی حکومت بنانے کے سلسلے میں بات چیت آگے بڑھی ہے۔ منگل کو بھی دونوں لیڈرز کے درمیان سرگرمی سے بات چیت ہوئی۔ ایسے اشارے ملے ہیں کہ ان کوششوں کے نتیجے میں ایک اتحادی حکومت بنے گی اور نتنیاہو کا 12 سال کا دور ختم ہوگا۔ یہ سب کچھ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب حال ہی میں اسرائیل نے غزہ میں ہوائی حملے کیے تھے اور بمباری کی تھی۔ نتنیاہو حکومت نے جس طرح سے اس لڑائی سے نمٹا ہے، اس پر کافی تنقیدیں بھی ہو رہی ہیں۔ نتنیاہو کو کرپشن کے کیسز کا بھی سامنا ہے۔ اسرائیل کی حکومت نے تل ابیب میں فلپائن کے سفیر کو طلب کیا۔ حال ہی میں فلپائن نے یونائیٹڈ نیشنز کی انسانی حقوق کونسل میں غزہ کی لڑائی کے دوران اسرائیل کی طرف سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی تحقیقات کے حق میں ووٹ دیا۔ انسانی حقوق کونسل نے اسرائیل کی کارروائیوں کو جنگی جرم قرار دیا ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ ایران کے خوشگوار ماحول میں بات چیت جاری ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ نے یہ بات کہی۔ وزارت نے کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران ایک سمجھوتے پر پہنچنے کی امید میں بات چیت کر رہا ہے۔ میڈیا رپورٹس میں کہا گیا کہ سعودی عرب اور ایرانی عہدیداروں کے درمیان بغداد میں ملاقاتیں ہوئیں۔ یہ دونوں ملکوں کے درمیان 2016 میں سفارتی تعلقات ختم ہونے کے بعد پہلا رابطہ ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اچھے ماحول میں بات چیت جاری ہے۔ مستقبل کے مڈل ایسٹ میں امریکہ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایران آنے والے برسوں میں مڈل ایسٹ میں اہم رول ادا کرے گا۔ سعودی عرب خطے کا ایک اہم ملک ہے اور ایران سعودی عرب کے ساتھ دوستانہ تعلقات چاہتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار ایران کی ریولیوشنری گارڈز کی قدس فورس کے ڈپٹی کمانڈر رستم قاسمی نے 4 ٹی وی کی دنیا بھر سے نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ جنرل قاسمی نے ویڈیو لنک کے ذریعے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ایران سعودی عرب، UAE اور دوسرے عرب ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران نہ صرف مڈل ایسٹ بلکہ دنیا کے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران وسائل کی دنیا سے مالا مال ملک ہے جس کے پاس ہائیڈرو کاربنز اور گیسز کے ذخیرے ہیں جن کی دنیا کو ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور دوسرے مغربی ملکوں کو مڈل ایسٹ سے دور رہنا چاہیے اور انہیں اپنے لیے نئے اصول بنانے چاہیے۔ نیوکلیئر ڈیل کے بارے میں بات چیت کرتے ہوئے جنرل قاسمی نے کہا کہ یورپی ملک اور یونائیٹڈ نیشنز اپنے فیصلوں میں آزاد نہیں ہیں اور وہ امریکہ کے تابع ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مغربی ملکوں کو ایک نئے ویژن کی ضرورت ہے۔ یمن جنگ کے بارے میں اظہار خیال کرتے ہوئے قدس فورس کے ڈپٹی کمانڈر نے کہا کہ یمن میں فوجی مداخلت فوری بند ہونی چاہیے اور جنگ بندی کا سمجھوتا ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ یمن میں ظالمانہ قتل عام ہوا ہے، انفراسٹرکچر کو تباہ کر دیا گیا ہے جو پہلے سے ہی ایک غریب ملک تھا۔ انہوں نے یمن کی ناکہ بندی فوری ہٹانے کا مطالبہ کیا۔
اس سوال پر کہ کیا ایران مڈل ایسٹ اور دوسرے مقامات پر اپنا اثر و رسوخ بڑھانا چاہتا ہے، انہوں نے کہا کہ ایران پہلے سے ہی ایک مضبوط ملک ہے اور اسے ایسا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حزب اللہ اور حماس جیسی تنظیموں کو ایران کی مدد کے بارے میں پوچھے جانے پر جنرل قاسمی نے کہا کہ ایران کا یہ اصول ہے کہ وہ دبی کچلی قوموں کی مدد کرتا ہے اور یہ مغربی ملکوں کا پروپیگنڈا ہے کہ ایران ایک توسیع پسند طاقت ہے۔ انہوں نے حال ہی میں اسرائیل کی طرف سے غزہ میں بمباری اور حملوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ فلسطینیوں پر اسرائیلیوں کا ظلم فوری بند ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین مسئلے کا حل صرف ایک ریفرینڈم کے ذریعے ہو سکتا ہے جس میں تمام اصل فلسطینیوں کی رائے حاصل کرنی چاہیے، جن میں مسلمان، عیسائی اور مقامی یہودی شامل ہوں۔ جنرل قاسمی ایران کے صدارتی امیدوار بھی تھے لیکن وہ جوڈیشری چیف ابراہیم رئیسی کے حق میں دستبردار ہو گئے۔ انہوں نے انڈیا ایران تعلقات کے بارے میں بھی اظہار خیال کیا اور کہا کہ ایران انڈیا کے لیے سینٹرل ایشیا کے ملکوں کے لیے ایک گیٹ وے ثابت ہو سکتا ہے اور اس سے دونوں ملکوں کا فائدہ ہوگا۔ جنرل قاسمی محمود احمد نژاد کے دور میں ایران کے وزیر پیٹرولیم رہ چکے ہیں۔ ویانا بات چیت میں حصہ لینے والے ایرانی عہدیدار نے کہا ہے کہ انہیں یقین نہیں ہے کہ اس راؤنڈ میں ویانا بات چیت ختم ہو جائے گی۔ عباس ارغچی نے آسٹریا کے دارالحکومت میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ راؤنڈ پورا ہونے کے بعد عہدیدار اپنے اپنے ملک واپس جائیں گے اور حکومتوں کے ساتھ صلاح مشورے کے بعد واپس آئیں گے۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2018 میں ایران نیوکلیئر ڈیل کو توڑ دیا تھا اور ایران کے خلاف دوبارہ پابندیاں لگائی تھیں۔ ان پابندیوں کو ختم کرنے اور نیوکلیئر ڈیل بحال کرنے کے لیے ویانا میں بات چیت ہو رہی ہے۔ ٹرمپ نے نیوکلیئر ڈیل توڑنے کے بعد ایران پر زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی اپنائی تھی۔ عباس ارغچی نے کہا کہ بہت سا مواد تیار کیا گیا ہے لیکن اب بھی بعض مسائل پر بات چیت ہونی باقی ہے۔ انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ ایران کئی نیوکلیئر سائٹس پر پائے جانے والے یورینیم کے ذرات کے بارے میں صفائی دینے میں ناکام رہا۔ IAEA نے رکن ملکوں سے کہا کہ ایران کئی مہینوں بعد بھی کم سے کم 3 مقامات پر پرزوں کی موجودگی کے بارے میں ضروری صفائی نہیں دے سکا۔ برطانیہ، فرانس اور جرمنی نے IAEA بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ میں اس مسئلے پر ایران پر تنقید کی لیکن انٹرنیشنل ایکسپرٹس کے ساتھ تعاون کرنے سے ایران کے اتفاق کے بعد اس سلسلے میں کارروائی کو روک دیا گیا۔ بولٹن کے اس حصے میں جاری رکھتے انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو نیٹو وزیروں کی ایک میٹنگ ہوئی جس میں افغانستان سے فوجیں ہٹانے کے مسئلے پر غور کیا گیا۔ اس میٹنگ میں نیٹو ملکوں کے فارن منسٹرز اور ڈیفنس منسٹرز نے حصہ لیا۔ ان وزیروں نے امریکہ کے صدر جو بائیڈن کے ساتھ نیٹو چیف کی چوٹی ملاقات کے لیے میدان تیار کیا۔ جون کے دوسرے ہفتے میں بروسلز میں ایک چوٹی کانفرنس ہونے والی ہے جس میں نیٹو ملک حصہ لینے والے ہیں۔ نیٹو کے سیکریٹری جنرل جینس اسٹالٹنبرگ نے اس میٹنگ کے موقع پر کہا کہ یہ ہمارے اتحاد اور سیکیورٹی کے لیے ایک اہم لمحہ ہے۔ نیٹو چیف نے چائنا کی جارحیت سے نمٹنے کے بارے میں بھی بات کی۔ بائیڈن حکومت کے سامنے جو اہم مسائل ہیں ان میں چائنا کی بڑھتی ہوئی طاقت بھی ایک ہے جس پر 14 جون کی میٹنگ میں غور کیا جائے گا۔ امریکہ کی بائیڈن حکومت نے اعلان کیا ہے کہ وہ 11 ستمبر تک افغانستان سے اپنے تمام سپاہیوں کو واپس بلائے گی۔ نیٹو نے بھی ایسا ہی اعلان کیا ہے۔ سعودی عرب کے اسلامی معاملات کے وزیر نے ایک متنازع فیصلے کا بچاؤ کیا ہے جس میں مسجدوں کے لاؤڈ سپیکرز کی آواز کو کم کیا گیا تھا۔ سعودی وزیر نے کہا کہ بہت زیادہ آواز کے بارے میں کئی شکایتوں پر یہ فیصلہ کیا گیا۔ پچھلے ہفتے ایک اہم پالیسی فیصلے میں اسلامی معاملات کی وزارت نے کہا تھا کہ سپیکر کی آوازوں کو 1/3 ہونا چاہیے۔ اسلامی معاملات کے وزیر عبداللطیف الشیخ نے بتایا کہ کئی شہریوں نے شکایت کی تھی کہ لاؤڈ سپیکرز کی زیادہ آواز کی وجہ سے بچوں اور بزرگوں کو تکلیف ہو رہی ہے۔ وزیر نے سرکاری ٹیلی ویژن پر پیش کیے گئے انٹرویو میں کہا کہ جو لوگ عبادت کرنا چاہتے ہیں انہیں اذان کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے سعودی عرب میں کئی تبدیلیاں لائی ہیں۔ اس فیصلے کو بھی انہی تبدیلیوں سے جوڑ کر دیکھا جا رہا ہے۔ کئی سعودی شہریوں خاص طور پر نوجوانوں نے ان تبدیلیوں کو ویلکم کیا ہے۔ افریقہ کے ملک یوگانڈا میں بندوق برداروں نے ایک سابق فوجی کمانڈر کو زخمی کر دیا ہے۔ اس قاتلانہ حملے میں ان کی بیٹی اور ڈرائیور ہلاک ہو گئے۔ بتایا گیا کہ موٹر سائیکل پر سوار 4 حملہ آوروں نے اس گاڑی پر فائرنگ کی جس میں جنرل کٹومبا دامالے سفر کر رہے تھے۔ وہ وزیر ٹرانسپورٹ ہیں۔ فوج کے ترجمان نے کنفرم کیا کہ ان کی بیٹی اور ڈرائیور ہلاک ہو گئے۔ سوشل میڈیا پر اس واقعے کی تصویریں سامنے آئی ہیں۔
बात करते हैं कोविड-19 की। इंडिया के कोविड केसों में मुसलसल कमी आ रही है। पिछले 24 घंटों में 1,27,510 केसेस रिकॉर्ड किए गए। ये 8 अप्रैल के बाद से सबसे कम डेली केसेस हैं। मौतों की तादाद में भी कमी आई है। वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 2,795 लोगों की जान गई है। 28 मई के बाद से मुल्क में मुसलसल 2 लाख से कम केसेस पाए गए हैं। मरकजी हुकूमत ने रियासतों से कहा है कि वो वैक्सीन तैयार करने वालों और प्राइवेट हॉस्पिटल्स के साथ तालमेल के लिए टीमें बनाएं ताकि वक्त पर वैक्सीन सप्लाई हो सके। इस दौरान हुकूमत ने कहा कि पिछले हफ्ते से 30 रियासतों में एक्टिव केसेस कम हो रहे हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 12वीं जमात के इम्तिहानात पर फैसले के लिए एक मीटिंग बुलाई है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह इस मीटिंग में हिस्सा ले रहे हैं। वज़ीर तालीम रमेश पोखरियाल फिलहाल कोविड-19 के बाद की पेचीदगियों की वजह से हॉस्पिटल में शरीक हैं। हुकूमत ने बच्चों में कोविड-19 की पेचीदगियों के बारे में रिसर्च के लिए एक्सपर्ट्स का एक ग्रुप बनाया है। नीति आयोग के रुकन वी के पॉल ने ये बात बताई। उन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत कोविड की तीसरी लहर से पहले बच्चों में इन्फेक्शन पर नजर रखे हुए है। उन्होंने वार्निंग दी कि 2 से 3% बच्चों को हॉस्पिटल में शरीक करना पड़ सकता है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि मुल्क की मईशत की हालत 4 दहाकों में सबसे खराब हालत में पहुंच गई है। ये रिपोर्ट सामने आने के बाद कांग्रेस ने मोदी हुकूमत पर शदीद तनकीद की। इस रिपोर्ट के मुताबिक जीडीपी 7.3% तक सुकड़ गया है। हुकूमत की तरफ से जारी रिपोर्ट में कहा गया कि माली साल 2020-21 में हिंदुस्तानी मईशत 7.3% तक सुकड़ गई। कांग्रेस ने इसके लिए मोदी हुकूमत की पॉलिसियों को जिम्मेदार ठहराया है। सीनियर कांग्रेस लीडर पी चिदम्बरम ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि ये पिछले 40 वर्षों में हिंदुस्तानी मईशत का सबसे काला साल है। इस रिपोर्ट में कहा गया कि कोरोना वायरस की वजह से लगाए गए लॉकडाउन और पाबंदियों की वजह से हॉस्पिटैलिटी, एंटरटेनमेंट और टूरिज्म जैसी इंडस्ट्रीज बुरी तरह मुतासर हुई हैं। इंडियन इकोनॉमी साल 2018-19 के दरमियान की सतह पर पहुंच गई है। चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यन ने बताया कि माली साल 2021 के शुरुआती क्वार्टर के जीडीपी में मामूली बेहतरी हुई है। रशिया से मजीद 30 लाख स्पुतनिक 5 डोजेस पहुंच गए हैं। एक खुसूसी चार्टर्ड हवाई जहाज के जरिए ये वैक्सीन हैदराबाद एयरपोर्ट पहुंची। एक रिपोर्ट में कहा गया कि नाइजीरिया में पाई गई वायरस की शक्ल अब तेलंगाना में भी सामने आई है। ये शक्ल ऑस्ट्रेलिया और डेनमार्क में भी पाई गई थी। इस शक्ल में लोग बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। ये शक्ल ऐसे लोगों में पाई गई है जिन्होंने नाइजीरिया का सफर किया था। आलमी लीडर्स से एक्सपर्ट्स ने कहा है कि वो वैक्सीन की तकसीम में बराबरी को यकीनी बनाने के लिए काम करें। वॉशिंगटन पोस्ट में एक खत छापा गया है जिसमें WHO, वर्ल्ड बैंक, IMF और WTO के चीफ्स ने कहा कि अगर वबा को ख़त्म करना है तो पूरी दुनिया को फौरी कदम उठाने चाहिए। उन्होंने कहा कि अब ये बात साफ हो गई है कि सेहत बहरान को ख़त्म किए बगैर कोविड-19 से बहाली नहीं हो सकती। इस मुश्तरका खत में G7 मुल्कों से कहा गया कि वो पूरी दुनिया को टीका देने के लिए मिलकर काम करें और इसके लिए फंड्स पहुंचाएं। G7 मुल्कों की एक मीटिंग इस महीने बरतानिया में होने वाली है। इस खत में सिफारिश की गई कि G7 मुल्क $50 बिलियन के एक मंसूबे से इत्तेफाक करेंगे जो IMF ने पेश किया है। इस पहल का मकसद वबा को ख़त्म करने का अमल तेज करना है। पिछले महीने G7 लीडर्स की एक मीटिंग लंदन में हुई थी जिसमें वादा किया गया था कि यूनाइटेड नेशंस के एक प्रोग्राम कोवैक्स की फंडिंग की जाएगी, लेकिन वैक्सीन तक लोगों की पहुंच को यकीनी बनाने के लिए कोई ठोस ऐलान नहीं किया गया। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स
RPS Aziz Constructions, opposite Reliance Mart, Toli Chowki, Hyderabad. ईरान ने कहा सऊदी अरब के साथ खुशगवार माहौल में बातचीत जारी है, समझौते की उम्मीद। मिडल ईस्ट के मुस्तकबिल में अमेरिका की कोई जगह नहीं, सऊदी अरब के साथ दोस्ताना रिश्ते चाहते हैं, दुनिया भर से को रेवोल्यूशनरी गार्ड्स कमांडर रुस्तम कासमी का इंटरव्यू। इसराइली एयर डिफेंस को चकमा देने के लिए हमास ने मॉक रॉकेट्स भी दागे, हिजबुल्लाह की स्ट्रेटजी पर अमल। इसराइली फौज की निगरानी में यहूदी आबादकारों ने एक मर्तबा फिर की मस्जिद अक्सा की बेहुरमती। अमेरिका नाटो समिट से पहले इत्तेहादी वजीरों की मीटिंग, अफगानिस्तान से निकलने की स्ट्रेटजी पर गौर। वबा को खत्म करना है तो पूरी दुनिया में वैक्सीन की बराबर तकसीम को यकीनी बनाएं, आलमी लीडर्स को अहम इदारों का खत। इंडिया के डेली कोविड केस 1,27,000 तक घट गए, बच्चों पर तीसरी लहर के असरात से निपटने के लिए बनाया गया एक्सपर्ट ग्रुप। इंडियन इकोनॉमी 4 दहों की सबसे निचली सतह पर पहुंच गई, कांग्रेस ने कहा मोदी हुकूमत की पॉलिसियां जिम्मेदार हैं। ये थी आज की खबरें। अब शेड्यूल फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।